बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुरूद व सलाम हो मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं बेसद न्यूज़ नेटवर्क। मैं हूँ काज़िम मुज़फ़्फ़री। सबसे पहले आज की हेडलाइंस। यौमुल क़ुद्स की मुनासबत से कल पाकिस्तान समेत दुनिया भर में फ़लस्तीनियों के साथ इजहार हमदर्दी के लिए रैलियां निकाली जा रही हैं। ईरानी सफ़ीर ने कहा है कि इसराइल का वजूद खित्ते में अमन व सलामती के लिए खतरा है। वफाकी शरई अदालत ने मुल्क में राज सूदी निज़ाम को गैर शरई करार दे दिया। मुल्क में बिजली का शॉर्टफॉल 8,500 मेगावाट तक पहुंच गया। रूस ने 287 बरतानवी अरकान पार्लिमान पर पाबंदी आयद कर दी। अक़वाम मुत्तहिदा में वीटो का जवाज़ फराहम करने के हक़ में करारदाद मंजूर। इसराइल की ईमा पर हमास के मेंबरान तुर्की से डिपोर्ट। म्यांमार की आंग सान सूची को करप्शन के केस में 5 साल कैद की सजा। और अब खबरें तफसील के साथ। यौमुल क़ुद्स की मुनासबत से कल पाकिस्तान समेत दुनिया भर में मजलूम फ़लस्तीनियों के साथ इजहार हमदर्दी के लिए रैलियां निकाली जा रही हैं। मुझे यकीन हो गया है कि इंशाअल्लाह इसराइल की नाबूदी मोमिनीन पाकिस्तान के हाथों से होनी है। यौमुल क़ुद्स की मुनासबत से कल पाकिस्तान समेत दुनिया भर में मजलूम फ़लस्तीनियों के साथ इजहार हमदर्दी के लिए जुलूस और रैलियां निकाली जा रही हैं। इस सिलसिले में मरकजी रैली कल जामिया उर्वतुल वुस्क़ा की जानिब से ठीक 3 बजे निकाली जाएगी, जिसकी क़यादत मुदीर जामिया सैयद जवाद नक़वी हफ़ज़हुल्लाह करेंगे। ये रैली नासिर बाग से शुरू होकर पैनोरामा पहुँच कर इख्तिताम पजीर होगी और रैली से अल्लामा सैयद जवाद नक़वी खिताब भी करेंगे। वफाकी शरई अदालत ने मुल्क में राज सूदी निज़ाम को गैर शरई करार दिया है। वफाकी शरई अदालत के फैसले में कहा गया है कि सूद से पाक बैंकारी दुनिया भर में मुमकिन है। वफाकी हुकूमत की जानिब से सूद से पाक बैंकिंग के मनफी असरात से मुत्तफ़िक नहीं। मुआशी निज़ाम से सूद का खात्मा शरई और कानूनी जिम्मेदारी है। बैंकों के मुनाफे की तमाम इक़साम सूद के ज़ुमरे में आती हैं। अदालत ने सूद के लिए सहूलतकारी करने वाले तमाम क़वानीन शिक़ें और इंटरसेट एक्ट 1839 मुकम्मल तौर पर गैर शरई करार देते हुए हुकूमत को अंदरून और बैरून मुल्क कर्ज सूद से पाक निज़ाम के तहत लेने की हिदायत कर दी है। ईरानी सफ़ीर ने कहा है कि इसराइल का वजूद खित्ते में अमन व सलामती के लिए खतरा है। इराकी कुर्दिस्तान के इलाके सुलेमानिया में तैनात ईरानी कौंसल जनरल मेहदी शोस्तरी ने अपने आर्टिकल में लिखा है कि इसराइल का वजूद खित्ते में अमन व सलामती के लिए खतरा है। इनका कहना है कि गासिब से होनी रियासत इसराइल के साथ इस्लामी ममालिक के ताल्लुकात की बहाली इस खतरे में मजीद शिद्दत पैदा कर रही है। बदकिस्मती से फलस्तीन में जारी इसराइली जारियत और जुल्म सितम के बावजूद कुछ इस्लामी ममालिक इसराइल से ताल्लुकात बहाल कर चुके हैं और कुछ ताल्लुकात के ख्वाह हैं। इन हालात में इसराइल से ताल्लुकात व दोस्ती दर हकीकत इसराइल की मदद के मुतरादिफ है। वाज़ेह है कि नाम निहाद इब्राहिम मुआहदे के तहत इसराइल ने चंद अरब रियासतों के साथ ताल्लुकात बहाल किए हैं। बादशाह इन अरब रियासतों ने अरबों रुपए के असलहे और तिजारत की डील्स करके सेहूनी मईशत को मजीद मजबूत कर दिया है और इसराइल ने फलस्तीन और मस्जिद अल अक्सा पर जारियत की तारीख रकम कर दी है और इन ममालिक के मुंह से मुजम्मत का एक जुमला तक नहीं निकला। गासिब सेहूनी रियासत और इसके हामी ममालिक का वजूद आलमी अमन और इस्लाम के लिए खतरा है। मुल्क में बिजली का शॉर्टफॉल 8,500 मेगावाट तक पहुँच गया। पावर डिवीजन के ज़राए के मुताबिक मुल्क में इस वक्त बिजली की तलब 27,200 मेगावाट जबकि पैदावार सिर्फ 18,700 मेगावाट है। ज़राए का कहना है कि बड़े बिजली घरों को ईंधन की फराहमी ना होने से बिजली की पैदावार शदीद मुतासिर हो रही है। हुकूमत की जानिब से बार बार बिजली घरों को फर्नेस ऑयल और LNG की फराहमी को यकीनी बनाने के दावे के बावजूद ताहाल ईंधन की सप्लाई नहीं हो सकी। दूसरी जानिब मुल्क के बड़े डैम्स में पानी का ज़ख़ीरा भी ख़त्म हो रहा है। ज़राए के मुताबिक तरबेला डैम गुज़िश्ता 2 माह से खाली है जबकि मंगला डैम में भी पानी का ज़ख़ीरा ना होने के बराबर है।
روس نے 287 برطانوی ارکان پارلیمان پر پابندی عائد کر دی۔ روسی وزارت خارجہ کی طرف سے جاری کردہ بیان کے مطابق برطانوی حکومت کی طرف سے 11 مارچ کو روسی پارلیمان دوما کے 386 ارکان پر پابندی عائد کی تھی۔ برطانوی ارکان پارلیمان پر ان پابندیوں کے جواب میں پابندیاں عائد کی جا رہی ہیں۔ وزارت خارجہ کے مطابق یہ فہرست ان ارکان پارلیمان پر مشتمل ہے جنہوں نے روس مخالف پابندیاں لگانے اور برطانیہ میں روسوفوبیا پھیلانے میں سب سے زیادہ فعال کردار ادا کیا تھا۔ دوسری جانب برطانوی وزیر اعظم بورس جانسن نے پارلیمنٹ سے خطاب میں کہا کہ اس فہرست میں شامل افراد کو اسے اعزاز کا نشان سمجھنا چاہیے۔ خیال رہے کہ برطانوی پارلیمان کے ایوان زیری کے ارکان کی کل تعداد 650 ہے۔ ترکی نے اپنے دیرینہ دوست اسرائیل کی ایما پر فلسطینی مقاومتی گروہ حماس کے ممبران کو ترکی سے ڈی پورٹ کر دیا ہے۔ ترکی نے اپنے دیرینہ دوست اسرائیل کی ایما پر فلسطینی مقاومتی گروہ حماس کے ممبران کو ترکی سے ڈی پورٹ کر دیا۔ اسرائیلی اخبار کے مطابق اسرائیل نے ترکی کو حماس سے منسلک افراد کی فہرست فراہم کی، جس پر ایکشن لیتے ہوئے ترکی نے ان تمام افراد کو ڈی پورٹ کر دیا۔ ترک حکام کا کہنا ہے کہ ترکی پہلے ہی معاشی بحران سے گزر رہا ہے اور اس بحران میں اسرائیل سے تعلقات میں خرابی ترکی کے لیے مزید چیلنجز پیدا کر سکتی ہے، اس لیے حماس کے کارکنوں کو ڈی پورٹ کر دیا گیا۔ واضح ہے کہ ترکی اور اسرائیل کے 1949 سے تعلقات ہیں، لیکن ترکی کا حالیہ اقدام ایسے وقت میں آیا ہے جب اسرائیل بیت المقدس اور فلسطینیوں پر مظالم کے پہاڑ توڑ رہا ہے۔ ایسے حالات میں مقاومتی گروہ کو ملک بدر کر دینا ایک شرمناک عمل ہے۔ حماس کی اعلیٰ قیادت نے ترکی کے اس اقدام کی شدید مذمت کرتے ہوئے فلسطین سے غداری قرار دیا ہے۔ اقوام متحدہ میں ویٹو کا جواز فراہم کرنے کے حق میں قرارداد منظور۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں ویٹو کا حق استعمال کرنے کے لیے لازمی طور پر جواز فراہم کرنے کے حق میں قرارداد متفقہ طور پر منظور کر لی گئی ہے۔ قرارداد کے مطابق سلامتی کونسل کے 5 مستقل ارکان کو کسی معاملے پر ویٹو کا حق استعمال کرنے کے لیے جواز فراہم کرنا ہوگا۔ قرارداد میں مزید کہا گیا ہے کہ 10 روز کے اندر اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کا اجلاس طلب کر کے ویٹو کرنے والے ملک سے جواز مانگا جا سکے گا۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے 5 مستقل ارکان امریکہ، چین، روس، فرانس اور برطانیہ کے پاس ویٹو کا اختیار ہے۔ روس اب تک سب سے زیادہ 120 مرتبہ ویٹو کا حق استعمال کر چکا ہے، جبکہ امریکہ اس معاملے میں 82 مرتبہ مختلف قراردادوں کو ویٹو کر کے دوسرے نمبر پر ہے۔ میانمار کی آنگ سان سوچی کو کرپشن کے کیس میں 5 سال قید کی سزا سنا دی گئی۔ میانمار کی فوجی حکومت کی ایک عدالت نے معزول رہنما آنگ سان سوچی کو بدعنوانی کے 11 مقدمات میں سے پہلے مقدمے میں الزامات ثابت ہونے کے بعد 5 سال قید کی سزا سنا دی ہے۔ نوبیل انعام یافتہ اور میانمار کی فوجی حکومت کی مخالفت کرنے والی خاتون رہنما پر کم از کم 18 الزامات ہیں، جن میں مجموعی طور پر لگ بھگ 190 سال کی زیادہ سے زیادہ جیل کی سزائیں ہیں۔ خیال رہے کہ میانمار فوجی بغاوت کے بعد سے شدید بحران کا شکار ہے۔ ملک گیر احتجاج اور عوام کے غصے کو فوج نے بھرپور طاقت سے کچل دیا ہے۔ ہزاروں لوگوں کو گرفتار کیا گیا اور کئی لوگوں کو مارا گیا اور تشدد کیا گیا، جس سے اقوام متحدہ نے انسانیت کے خلاف جرائم قرار دیا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے بیست نیوز نیٹ ورک۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔